कश्मीर के गंगू पुलवामा क्रॉसिंग पर फायरिंग, सीआरपीएफ का असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर विनोद कुमार 182 बटालियन जख्मी हालत में अस्पताल पहुंचाने की कोशिश के दौरान चल बसा। इलाके में सर्च ऑपरेशन तेज, तलाशी कार्रवाइयां जारी। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने तलब किया पार्टी के खास ओहदेदारों का इजलास। जम्मू कश्मीर से मुतल्लिक अमूरात पर हुआ तबादला ख्याल। कहा मसला कश्मीर के हल के बगैर कोई भी मामला हल नहीं हो सकता और बातचीत लाजमी है। पार्टी लीडरान ने कई एक सियासी मामलात पर दी अपनी राय। रुबिया सईद ने अदालत में शाहिद के तौर पर कानून चाराजोई पूरी की। क्योंकि यासीन मलिक पब्लिक डोमेन में है, उसे पहचानना आसान था। सिवाय यासीन मलिक के रुबिया सईद ने किसी और को नहीं पहचाना। पीएचईडी के तर्जुमान आला मोहम्मद यूसुफ तारिगामी की जनूबी कश्मीर में प्रेस वार्ता। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात पर देरी कराने पर उठाए सवालात। 2018 से जम्मू कश्मीर को जमहूरियत से दूर रखा गया। इलेक्शन करा के हम पर एहसान नहीं कर रहे हैं, लेकिन देरी कराने की वजह भी बतानी होगी। तारिगामी ने किया इजहार राय। कहा मुल्क के पार्लियामेंट में यह मामला उठना चाहिए। और सालाना अमरनाथ यात्रा के दौरान हेलीकॉप्टर सर्विस पर यात्रियों ने उठाए सवालात। ऑनलाइन महाराष्ट्र से टिकट मिलने के बावजूद यात्रियों को मुश्किलात का सामना। पुलिस ने किया केस दर्ज, तहकीकात का किया आगाज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्पेशल रिपोर्ट देखने वाले सभी नाजरीन तक श्रीनगर स्टूडियो से अपने मेज़बान तजम्मुल इस्लाम का सलाम पहुंचे। जम्मू कश्मीर, मुल्क भर और दुनिया भर की अहम खबरों पर अगले 25 मिनट पर श्रीनगर से ब्रॉडकास्ट आप देख पाएंगे। टेलीविजन नशरियात के साथ साथ सोशल मीडिया की तमाम साइट्स इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक के जरिए से इस नशरियात को आप आलमी सतह पर इस वक्त बैक वक्त देख रहे हैं। नाजरीन, शुरुआत करते हैं ब्रेकिंग खबर के साथ। जनूबी कश्मीर के जिला पुलवामा के गंगू क्रॉसिंग के मुकाम पर फायरिंग के वाक़े में सीआरपीएफ का असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर विनोद कुमार, जिनका ताल्लुक 182 बटालियन सीआरपीएफ से था, नाके पर बताया जाता है कि इंतहाई मजरूब हालत में गोलियां लगने के बाद इन्हें अस्पताल पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की गई, ताहम उन्हें बचाया नहीं जा सका। गंगू पुलवामा क्रॉसिंग के मुकाम पर आज इतवार के रोज आफ्टरनून में यानी दोपहर के बाद इस इलाके में मिलिटेंटों की तरफ से नाका पार्टी पर फायरिंग की गई, जिसमें असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर सीआरपीएफ का जख्मी हुआ। बताया जाता है कि जख्मी एहलकार विनोद कुमार का ताल्लुक 182 बटालियन सीआरपीएफ से था। उन्हें जख्मी हालत में कुछ देर पहले अस्पताल पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की गई, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दिया। सीधा चलते हैं पुलवामा, मेरे साथी आदिल मेरे साथ जुड़े हैं। आदिल, बहुत बहुत शुक्रिया, इस्तकबाल है आपका। खबर को आगे बढ़ाइएगा। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जाम बहक हुए विनोद कुमार, इनका नाम बताया जाता है। ये वाकया कितने बजे पेश आया और उसके बाद क्या और भी जख्मी है? जी बिल्कुल, ये वाकया जो है तकरीबन 2 बजे के करीब पुलवामा सर्कुलर रोड पे हुआ था, जहाँ पे टंटू ने एक जॉइंट पार्टी जो रहती है पुलिस और सीआरपीएफ की, उन पे जो ये हमला हुआ था, जिसमें से एक एएसआई सीआरपीएफ का एएसआई विनोद कुमार जो है वो शदीद तौर जख्मी हुआ था। अगरचे उसको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा इलाज के लिए लाया गया था, ताहम डॉक्टरों ने उन्हें वहाँ मुर्दा करार दिया। तो फिर पूरे इस इंसिडेंट के बाद जो है पुलिस, सीआरपीएफ और आर्मी ने पूरे इलाके में जो है अपना मुहासरा बढ़ाया और अभी कंटिन्यू जो है ऑपरेशन, लगातार सर्च ऑपरेशन जारी है। जी तजुम, तो क्या इसमें विनोद कुमार के जाम बहक होने के अलावा किसी और सीआरपीएफ एहलकार की या पुलिस एहलकार की जख्मी होने की और इत्तलात हैं? जी बिल्कुल, जिस वक्त ये हमला हुआ था जो वहाँ पे जो है एक ज्वाइंट टीम रहती है पुलिस और सीआरपीएफ की, तो अंधाधुंध जो जिसमें ये गोलियां चलाई थी मिलिटेंट के जरिए से, तो उसमें जो एक ही एहलकार जो है वो जख्मी हुआ था। यही जो इसकी एएसआई जो बताया जा रहा है वही जख्मी हुआ था, जो बाद में दम तोड़ बैठा। तो क्या आदिल इस वक्त पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन चल रहा है?
بالکل اس حملے کے بعد جو ہے جو ایڈیشنل رینفورسمنٹ رہتی ہے پولیس کی یا سی آر پی ایف کی آرمی کی تو کمبائنڈ آپریشن ابھی چل رہا ہے. سرچ آپریشن لگاتار جو آرچرڈز میں ہے یا آر پار جو سڑک کے جو یہ کمپلیکس بنے ہیں تو ان میں جو ہے سرچ آپریشن ابھی بھی جاری ہے. بہت بہت شکریہ عادل. جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ سے میرے سہیوگی میرے ساتھی عادل احمد بتا رہے ہیں کہ گنگو پلوامہ میں آج دوپہر 2 بجے کے قریب سی آر پی ایف اور جموں کشمیر پولیس کا ناکہ جو تھا وہ گنگو پلوامہ کراسنگ پہ لگا تھا. اطلاعات کے مطابق اس ناکے پہ اچانک اندھادھند فائرنگ ہوئی جس میں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر 182 بٹالین سی آر پی ایف سے جن کا تعلق تھا انتہائی مضروب ہو گیا. زخمی حالت میں انہیں اسپتال پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی. تاہم عادل کے مطابق ونود کمار کو راستے میں ہی ڈاکٹروں نے مردہ قرار دیا اسپتال پہنچنے سے پہلے. گنگو پلوامہ کراسنگ کے آس پاس اور متعدد علاقوں میں جموں کشمیر پولیس سی آر پی ایف ایس او جی اور لوکل راشٹریہ رائفلز کا یونٹ اہلکاروں کی بڑی تعداد جو ہے تعینات کر دی گئی ہے اور ہر گزرتے شخص کے ساتھ پوچھ تاچھ ہے. گاڑیوں کو روکا جاتا ہے جس کے بعد ہی آگے بڑھنے کی اجازت دی جا رہی ہے. جموں کشمیر میں آپ کو یاد ہوگا کہ رواں ہفتے کے دوران اسسٹنٹ سب انسپیکٹر جموں کشمیر پولیس کا جو تھا وہ لال بازار میں ملیٹنٹوں نے گولیوں کا نشانہ بنانے کے بعد اسے جام بحق کیا. لیکن جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ میں سی آر پی ایف کا ونود کمار اسسٹنٹ سب انسپیکٹر جو تھا بندوق برداروں کی گولیوں کا نشانہ بنا اور زخمی حالت میں اسپتال پہنچنے کے بعد اسے مردہ قرار دیا گیا. ادھر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے آج پارٹی کے چیدہ اور عہدیدار تنظیمی عہدیداروں کا اجلاس فیئر ویو پہ طلب کیا اور اس موقع پر جموں کشمیر کی سیاسی شخصیات پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سے وابستہ عہدیدار جن میں ڈاکٹر محبوب بیگ کے علاوہ بڑی اہم شخصیات موجود تھی جبکہ ضلع صدور اور زونل صدور کے علاوہ بڑی اہم شخصیات تھی. بانڈی پورہ بارہمولہ کپواڑہ اور دیگر علاقوں سے جو چیدہ کارکن اور تنظیمی عہدیدار تھے انہوں نے اس اجلاس میں شرکت کی. ظہور احمد میر بھی موجود رہے اور کچھ وقت پہلے یہ بھی پتہ چلا کہ آسیہ نقاش کے علاوہ انجم فاضلی اور عبدالرحمن ویری اور پارٹی کے سینئر عہدیدار جو تھے وہ اس موقع پر موجود رہے. تنظیمی عہدیداروں اور جنرل سیکریٹری آرگنائزیشن سینئر وائس پریزیڈنٹ کے علاوہ اس موقع پر جموں کشمیر کی سیاسی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی. پارٹی کے تنظیمی انتخابات مکمل ہونے اور بیشتر سیاسی سرگرمیوں پر بھی بات چیت ہوئی جبکہ پارٹی کے یوم تاسیس جو کہ 28 جولائی کو منعقد ہوگا اس پروگرام کو ممکنہ طور پر حتمی شکل دی گئی. اس موقع پر بتایا گیا کہ پارٹی صدر نے متعلقہ تنظیم عہدیداروں نے پارٹی صدر کو اپنے آراء سے آگاہ کیا جبکہ جموں کشمیر کی سیاسی صورتحال پر بھی محبوبہ مفتی نے مدلل تقریر کی. پارٹی کا لاہی عمل نصب العین وہی ہے کہ جموں کشمیر کے تمام مسائل کا حل بات چیت کے ذریعے نکالا جا سکتا ہے اور بات چیت کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. جبکہ جموں کشمیر میں لگاتار کلنگز انکاؤنٹرز اور متعدد علاقوں میں نوجوانوں کی گرفتاریاں اور سیاسی لیڈران کی سیکیورٹی کو کم کرنا یا انہیں سیکیورٹی واپس لینا اس پر زبردست تشویش کا اظہار کیا گیا. جموں کشمیر کے متعدد علاقوں سے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے سینئر عہدیداروں نے اپنی آراء جو ہے پارٹی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کے سامنے رکھی. بتایا جاتا ہے کہ محبوبہ مفتی نے بعد میں مدلل طور پر اپنی تقریر کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر میں موجودہ صورتحال کے چلتے یہاں سیاسی استحکام ہے. محبوبہ مفتی نے الزام عائد کیا کہ متعدد علاقوں میں نوجوانوں کی گرفتاریاں جبکہ انہوں نے کہا کہ ہزاروں کی تعداد میں نوجوانوں کو گرفتار کرنے کے بعد بیرونی ریاست انہیں جیلوں میں منتقل کیا جاتا ہے جہاں پر ان کے پہنچنے والدین کے پہنچنے اور ان کے عزیز و اقارب کے پہنچنے پر مشکلات بڑا ماحول ہے. محبوبہ مفتی نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ یاسین ملک کو کورٹ میں لانے کے بعد ان کی بہن ربیہ سعید کو بھی وہاں پر بلایا گیا تو انہوں نے اپنے سوال کے جواب میں کہا کہ ربیہ سعید نے اپنے قانونی بلاوے کو پورا کیا اور انہیں بس قانونی کارروائی میں ایک شاہد کے طور پر لایا گیا اور جب وہ حاضر ہوئی تو انہوں نے اپنے بیان میں کہا محبوبہ مفتی نے کہ ربیہ سعید نے صرف اور صرف فرنٹ چیئرمین محمد یاسین ملک کو پہچانا کیونکہ وہ پبلک ڈومین میں ہے. ذرائع ابلاغ یا میڈیا کے لگاتار ان کے بیانات آتے رہے جس کی وجہ سے ربیہ سعید کو غالباً 32 سال پرانے کیس میں محمد یاسین ملک کو پہچانا مشکل نہیں لگا. تاہم انہوں نے دعویٰ کیا کہ اس موقع پر جموں کشمیر میں جو خبریں گردش کر رہی ہے کہ ربیہ سعید نے کئی اور لیڈران کو کئی اور لوگوں کو پہچانا, محبوبہ مفتی نے انکار کیا. انہوں نے کہا کہ 32 سال پرانے جب فوٹوگراف دکھائے گئے تھے عدالت میں تو کیسے انہیں پہچانا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ غلط ہے اور ربیہ سعید نے صرف اور صرف
चूंकि पब्लिक डोमेन में रहने की वजह से मोहम्मद यासीर मलिक को ही पहचाना। इलेक्शन से मुतल्लिक पूछे गए सवाल के जवाब में कहा, महबूबा मुफ्ती ने कहा इलेक्शन जब होंगे तब देखा जाएगा। उन्होंने बीजेपी पर इल्जामात की बौछार की। उन्होंने कहा कि बीजेपी हिंदू मुस्लिम का जिगड़ा कराने में लगी हुई है। बीजेपी कोशिशें कर रही है किसी न किसी तरह से हिंदू मुस्लिम फसादात बर्पा किए जाए, जबकि महबूबा मुफ्ती ने दावा किया कि बीजेपी ने गवर्नेंस देने में मायूस किया, वो नाकाम हो चुके हैं। सियासतदानों की सिक्योरिटी वापस ली जा रही है। हजारों की तादाद में नौजवानों को जम्मू कश्मीर से बाहर जेलों में रखा जा रहा है। माहौल इंतहाई गैर मवाफिक है। सियासी पार्टियां सहमे हुए हैं। इलेक्शन के बारे में कहा कि उन्हें मालूम नहीं है। बीजेपी नए कानून पे कानून ला रही है जिससे जम्मू कश्मीर के वजूद को मिटाने की बात चल रही है। 370 के हवाले से महबूबा मुफ्ती ने कहा जम्मू कश्मीर में मसला कश्मीर हल करना 370 को हम लगातार एहजाज के जरिए और तमाम पॉलिटिकल फोरम्स पर जहां पर भी बातचीत करने का मौका मिलेगा 370 की वापसी और जम्मू कश्मीर की इस शनाख्त को खत्म करने के लिए जो कोशिशें की जा रही है, हम पुरज़म है, पीएचडी पुरज़म है, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पुरज़म है कि 370 और 35A की वापसी के बगैर जम्मू कश्मीर नामुकम्मल है। हमारी जदोजहद जारी रहेगी। तमाम 35 से 370 के साथ साथ जम्मू कश्मीर के मसले का हल इंतहाई अहम है। तो सीधे चलते हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उन्होंने क्या कुछ कहा, महबूबा मुफ्ती खुद बता रही हैं। 28 जुलाई जो हमारा फाउंडेशन डे है, जिस दिन पीडीपी की बुनियाद रखी है मुफ्ती साहब ने, तो वो नज़दीक आ रहा है, तो इसलिए हमने ये फ़ैसला किया है कि नॉर्थ कश्मीर में बारामूला में, साउथ कश्मीर में बीजबिहाड़ा में और सेंट्रल कश्मीर में श्रीनगर में हम वर्कर्स का एक तीनों जगह कन्वेंशन करेंगे और पार्टी का जो एजेंडा है उसको दोबारा जो है दोहराएंगे। नहीं, वो तो नेचुरल सी बात है। जिस तरह जो मरकज़ ने जम्मू कश्मीर में पॉलिसी अपनाई है दबाव और धौंस की, कि हर चीज़ को माइट इज़ राइट, यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस, वो ज़बरदस्ती की, दबाव की, फोर्स की, कोई बात करता है तो उसको पकड़ के ले जाते हैं, जेल में डाल देते हैं, ज़मानत नहीं होती है, छापे डाले जाते हैं, पॉलिटिशियंस को हरासा किया जाता है, उनकी सिक्योरिटी विड्रॉ की जाती है, जो इनके साथ शामिल नहीं होते हैं उसको छापे डाले जाते हैं। और जनरल लोगों को, जैसे अभी भी हमारे हज़ारों के तादाद में हमारे नौजवान जेलों में है, जम्मू कश्मीर के जेल में नहीं बल्कि जम्मू कश्मीर से बाहर के जेलों में है, तो वो सब गरीब घरों से ताल्लुक़ रखते हैं। उनके माँ बाप के पास इतना भी पैसा नहीं है कि वो जाके उनको वहाँ मिल आए, तो उनका केस लड़ने की बात तो बहुत दूर की बात है। वो केस क्या लड़ेंगे बेचारे गरीब लोग। तो इस तरह से मैं समझती हूँ जम्मू कश्मीर में बहुत नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, जिसकी वजह से यहाँ का माहौल जो है बड़ा डरावना है, खौफनाक है। तो उस वजह से यहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो भी एक मखमसे में है कि हम क्या करें, कैसे आगे चलें। साथ साथ में देखेंगे सारे लोग फोकस करना चाहते हैं इलेक्शन पर, तो उस हवाले से क्या एटमॉस्फेयर आपको लगता है? इलेक्शन के बारे में हमें मालूम नहीं कि इलेक्शन कब होंगे नहीं होंगे, क्योंकि जिस तरह बीजेपी यहाँ अपना कानून इस्तेमाल कर रही है, रोज़ नित नए कानून लाके जम्मू कश्मीर के लोगों को डिसएम्पावर कर रही है, जम्मू कश्मीर के लोगों की जो है उनकी जो वजूद है उसको मिटाने की कोशिश कर रही है। चाहे वो हमारे जॉब्स हो, चाहे हमारे ज़मीनें हो, चाहे हमारे ज़राए हो, चाहे हमारा तशख़्ख़ुस हो, सबको मिटाने की कोशिश कर रही है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि इलेक्शन करने में इनको हिचकिचाहट हो रही है। तो जब इलेक्शन होंगे तब देखा जाएगा। अगले महीने 3 साल होने जा रहे हैं एजुकेशन पार्टिकल को। कहते हैं कि जो बीजेपी का है ज़्यादा जुमलाबाजी होती है, जो ये वादे करते हैं उसके ऊपर नहीं उतरते हैं, बल्कि उन वादों से ध्यान हटाने के लिए हिंदू मुस्लिम का झगड़ा खड़ा करते हैं। पूरे मुल्क में आप देखिए इस वक्त कितना तजाद है, कितना आपस में टेंशन है दो मज़हबों के बीच में। तो उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि बीजेपी जो है डिलीवर नहीं कर पाई। जो एक गवर्नेंस का काम होता है, अच्छी गवर्नेंस देना, लोगों को रोज़गार देना, लोगों को अच्छी ज़िंदगी देना, सड़कें देना, हस्पताल देना, स्कूल देना, वो तो नहीं दे पा रही है। तो इसलिए अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए हिंदू मुस्लिम का झगड़ा करवाती है और जो ज़बान से कहती है उस पर बिल्कुल अमल नहीं करती। रुबिया सईद के हवाले से कुछ आप बात करना चाहेंगे? नहीं, देखिए रुबिया सईद को उसको एज अ विटनेस बुलाया गया था, जैसे कि आपको भी कल को बुला सकते हैं कि भाई आपको किसी की पहचान करनी है, उसको बुलाया गया कि आपको पहचान करनी है किसी की बहैसियत विटनेस, और वो इनकार नहीं कर सकती थी उसमें। वो गई, चूँकि यासीन मलिक जो है वो पब्लिक डोमेन में काफ़ी देर से रह चुके हैं, उनको पहचानना उसके लिए आसान था क्योंकि 32 साल हो गए हैं। तो 32 साल में तो इंसान बहुत कुछ भूल जाता है। तो चूँकि यासीन मलिक को पहचानना आसान था,
اس کو انہوں نے پہچانا. جہاں تک باقیوں کا سوال ہے تو وہ کسی کی پہچان نہیں کر سکی, اور جو اس کا فرض تھا ایک قانونی کارروائی تھی اس کو اس نے مکمل کیا اور کچھ بھی نہیں. میڈم پڑوسی آپ کے اور بیچ میں اگر کسی قسم کی رنجش ہے تو تیسرے پر اثر پڑتا ہے. یہ بات میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ جو اکراس دا بارڈر ہمارے پڑوسی ہیں جو اس وقت پوزیشن ہے, مجھے لگتا ہے ڈسٹربنس ہے, یہاں پہ بھی اثر ہو رہا ہے. دیکھیے ڈسٹربنس تو وہاں بہت زیادہ ہے, وہاں ایک قسم کے ڈسٹربنس ہے, پر میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ہاں وہاں سے کم ڈسٹربنس نہیں ہے. وہاں کے لوگ جو لوگ ہیں اقتصادی طور پہ ختم ہو گئے ہیں لوگ. پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سری نگر میں پارٹی کے یوم تاسیس سے قبل بلائے گئے اجلاس کے بعد ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے بات چیت کر رہی تھی. 28 جولائی کو یوم پیدائش یعنی پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کا یوم تاسیس منانے کے سلسلے میں ضلع ہیڈ کوارٹرز اور جموں اور کشمیر اور متعدد ہیڈ کوارٹرز پر تقریبات کا انعقاد ہوگا. مفتی محمد سعید کا جموں کشمیر کے تئیں جو ان کا ایجنڈا تھا اس کو عام لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ محبوبہ مفتی نے جو ذرائع ابلاغ کے نمائندوں نے کچھ دن پہلے جب محمد یاسر ملک کو ورچوئل موڈ پہ روبیہ سعید کو آئی وٹنس کے طور پر کورٹ میں لایا گیا تھا تو محبوبہ مفتی نے کہا کہ 32 سال پرانے فوٹوگرافز دکھانے کے بعد انہیں پہچانا ناممکن تھا کیونکہ محمد یاسر ملک پبلک ڈومین میں ہیں اور ذرائع ابلاغ میں ان کی خبریں لگاتار رہیں, ان کے پریس ریلیز, لہٰذا یہ زیادہ مشکل نہیں تھا محمد یاسر ملک کو پہچانا. روبیہ سعید نے یاسر ملک کے علاوہ کسی بھی اور فرد کو شخص کو نہیں پہچانا. آپ دیکھ رہے ہیں اسپیشل رپورٹ سری نگر اسٹوڈیو سے براہ راست. ناظرین, جنوبی کشمیر کے ضلع پلو میں کچھ دیر پہلے فائرنگ کے واقعے میں اسسٹنٹ سب انسپکٹر ونود کمار چل بسے, لیکن اب مقامی ایک شہری جو ہے جن کا نام نذیر احمد کچھے بتایا جاتا ہے, ولد عبدالرزاق جن کا تعلق بھی پلوامہ سے ہے, انہیں زخمی حالت میں اب اسپتال لے جایا گیا جہاں ان کا علاج و معالجہ چل رہا ہے. ادھر پیپلز الائنس فار گپکار ڈکلریشن کے ترجمان اعلیٰ سابق ایم ایل اے کلگام محمد یوسف تارگامی نے آج جنوبی کشمیر کے ضلع میں ایک پارٹی کے تقریب سے خطاب کیا. پارٹی کے پروگرام میں تقریب سے خطاب کیا. بعد میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے محمد یوسف تارگامی نے جموں کشمیر کے متعدد سیاسی معاملات اور سیاسی پس منظر پر بات چیت کی. انہوں نے کہا کہ میں چاہوں گا کہ پارلیمنٹ میں جموں کشمیر میں کیوں نہیں انتخابات ہوئے. گزشتہ 3 برسوں سے سال 1918 کے بعد 2018 کے بعد ابھی تک انتخابات کیوں نہیں ہوئے, جس پر انہیں تعجب اور حیرانگی ہے کہ جموں کشمیر کو جمہوری طرز عمل سے دور رکھا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ الیکشن پی اے جی ڈی کا ایک حصہ ہے, لیکن پی اے جی ڈی کی ایک کوشش ہے 370-35 کی واپسی تک وہ پرامن طریقے سے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. تاہم نے کہا کہ پی اے جی ڈی نے کچھ دن پہلے اپنا وائٹ پیپر بھی جاری کیا, ریلیز کیا. مقصد یہ تھا کہ پی اے جی ڈی کا نصب العین طریقہ کار کیا ہے اور کیا کچھ کرنا چاہتی ہے جو عوام تک پہنچ چکا ہے. انہوں نے کہا کہ پیپلز الائنس فار گپکار ڈکلریشن مستحکم ہے, مضبوط ہے اور جموں کشمیر کے تمام مسائل کے ساتھ ساتھ 35 سے 370 پر جو جنگ شروع کی گئی ہے اس کو پرامن طریقے سے آگے جاری رکھا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہم یہاں بانگڑا کریں کہ بھائی اب الیکشن آ رہا ہے. یہ کوئی نوازش نہیں ہے, کوئی مہربانی نہیں ہے. دیر کی ہے انہوں نے, اس کا جواب دینا ہوگا آج یا کل. میں یہ نہیں کہوں گا, میں دیر کو دیر ہی کہوں گا. میں کبھی دیر کو درست نہیں کہنے والا ہوں اور نہ کبھی کہا ہے. کل کا فیصلہ صحیح ہے جو کل الیکشن کمیشنر نے نہیں, فیصلہ صحیح ہے. کیا صحیح ہے یار؟ میں کہتا ہوں کہ الیکشن ہونے چاہیے تھے اس سے پہلے. 18 سے لے کر آج تک ہمیں کیوں محروم رکھا گیا؟ اور میں تو یہ چاہوں گا کبھی پارلیمنٹ میں اس پر بحث ہونی چاہیے. ہر مکتب فکر جو بھی ملک میں انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو کنسرن رہنا چاہیے. کیوں ایک خطے کے عوام کو محروم رکھا جا رہا ہے جو بنیادی حق ہے ووٹ کا, اسمبلی کا. اور کس کا کمر کسا ہے اور کس کا کمر نہیں کسا ہے وہ تب پتہ چلے گا جب کھیل کے میدان میں سب اتریں گے. نہیں, میں ایک ہی چیز, الیکشن کے بعد بھی تب تک جاری رہے گی, بلکہ ہماری مانگ یہ رہے گی, ہماری یہ مانگ رہے گی ملک کے اداروں سے, ملک کے باقی جمہوری قوتوں سے کہ یہ آنچ صرف کشمیریوں پر نہیں, یہ آنچ اگر یہاں شروع ہوئی, آج جو بھی ہو رہا ہے ملک میں یہ اسی کا تسلسل ہے. بلکہ میں آج آپ کی وساطت سے
नाज़रीन, अमरनाथ यात्रा रवा दवा है, जहां एक तरफ पहले ही बड़े मुश्किलात भरे माहौल और मौसमी नासाजगार होने की वजह से जिस सूरत हाल का सामना अमरनाथ यात्रियों को करना पड़ा, अब एक और मामला है। हमारे साथी सलीम वानी ने इतला दी है कि जनूबी कश्मीर के साथ साथ शुमाली कश्मीर के मुतअद्दिद इलाकों और सेंट्रल कश्मीर के कई एक इलाकों में महाराष्ट्र से ताल्लुक़ रखने वाले यात्रियों ने जब श्रीनगर पहुंचे तो उन्होंने अमरनाथ यात्रा के लिए ऑनलाइन टिकट्स जो थे वो महाराष्ट्र से बुक किए थे, हेलीकॉप्टर या चॉपर सर्विसेज के लिए। लेकिन जब वो उस जगह पर पहुंचे जहां उन्हें अब चॉपर में बैठना चाहिए था, टिकटें कबल इस वक्त बुक की गई थी, तो वो बड़े हैरान हुए, शर्मसार होकर रह गए जब उन्हें बताया गया कि इन टिकटों का इंदराज कहीं पर भी नहीं है। विश्व चौधरी पुणे से अभी जो हमने यहाँ से हेलीकॉप्टर के लिए 45 टिकट बनाए थे, हमारी पूरी फैमिली, हमारे नज़दीक के लोग यहाँ पे थे, तो उनके टिकट जो जब मैं हेलीपोर्ट आया तो हमें हाँ यहाँ नीलगार हेलीपैड आया, हाँ सोनमर्ग हेलीपैड पे आया, तो यहाँ पे पता चला कि ये जो टिकट हमने बनाई हुई है वो तो फ्रॉड है। अमरनाथ यात्रा हम जब आए, इधर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यूनिट वाकया कोकरनाग ने भी आज पार्टी लीडरान ने एक मीटिंग तलब की। मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर के सियासी पस मंजर पर भी बातचीत की गई। इस मौके पर मकामी लीडरों ने कहा कि PDP सदर और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती कोकरनाग और जनूबी कश्मीर के कई इलाकों के दौरे पर आएँ ताकि ज़मीनी सतह पर वो देखें कि जम्मू कश्मीर में इनफरादी तौर पर कुछ लोगों ने इनखला किया, लेकिन पार्टी का काडर और पार्टी बदस्तूर वहीं पर खड़े हैं। इस मौके पर मकामी लोगों ने कहा कि PTP का नस्बुल ऐन और PTP का एजेंडा वाहिद एजेंडा है जो जम्मू कश्मीर के तमाम मसाइल को हल करना चाहती है। स्पेशल रिपोर्ट में यह ब्रॉडकास्ट श्रीनगर स्टूडियो से मुकम्मल हुआ चाहता है। कश्मीरी खबरनामा देखने के लिए नई दिल्ली चलते हैं। श्रीनगर से तजम्मुल को पूरी टीम के हमरा दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।